बुजुर्ग आलिम दीन आयतुल्लाह शेख मोहम्मद हुसैन नजफी साहब, हजरत हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना रमजान तौकीर साहब, मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे मोहतरम हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना शहनशाह हुसैन नकवी साहब, मोमिनीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम। यहाँ शिर्क महसूस होता है, अगर हम कहें तो शिर्क हो जाएगा। तो पालने वाले तू वहदहु ला शरीक इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत। जो आयतें हैं, जो अस्माए इलाही हैं, सब ये कहते हैं वो बेनियाज है, लेकिन फिर वो कहता है तुम मदद करोगे तो मैं मदद करूंगा। फिर वो कहता है तुम मुझे याद करोगे तो मैं तुम्हें याद करूंगा, तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं, उलमा बैठे हुए जसारत नहीं करना चाहता, मैं तुम्हारा शुक्र अदा करूंगा, और अगर तुम पलट गए तो मैं पलट जाऊंगा। तो अल्लाह तो वादागाह पर खड़ा हुआ है। शिर्क की गुफ्तगू नहीं है खुदा न खास्ता, लेकिन मफाहिम कुरान को सादा अल्फाज में बयान कर रहा हूं कि अल्लाह तो कहता है मैं हाथ बढ़ाए खड़ा हूं, है कोई जो आके मुझसे हाथ मिलाए? मैं तो अपने बंदों की मदद के लिए तैयार हूं, है कोई जो मेरी नियाबत करे? और ये हदीस मशहूर है, और उस्ताद मोहतरम तशरीफ फरमाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत में मोमिन से शिकायत करेगा कि तू मेरी इयादत के लिए नहीं आया। तो बंदा कहेगा ऐ रब्बुल इज्जत तेरी इयादत और मैं, वो भी जमीन पर? कहेगा हाँ। तो पालने वाले तू और मैं? अल्लाह ताला कहेगा फला जब मरीज हुआ था, अगर तू उसकी इयादत के लिए आता तो तू मुझे वहां पाता। ये इयादत की बात है, हॉस्पिटल बनाने की बात बहुत आगे की है कि तू अगर आता तो तू मुझे वहां पाता, फिर तू इयादत कर रहा होता, मैं तेरे काम अंजाम दे रहा हूं। छठे इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कोई एक शख्स किसी मोमिन की हाजत रवाई के लिए बगैर किसी लालच के जाए तो हर कदम पर 70 नेकियां लिखी जाती हैं और हर कदम पर 70 गुनाह माफ होते। कहां हैं हम? ये है तालीमाते अहले बैत अलैहिमुस्सलाम। याद रखिएगा कि जब तक आप नेमतों पर शुक्र करते रहेंगे, अल्लाह ताला का जिक्र करते रहेंगे, अल्लाह ताला की मदद करते रहेंगे, नुसरत इलाही आ जाएगी। शहंशाह नकवी को कोई जरूरत नहीं है पाकिस्तान में रहने की, पूरी दुनिया से चंद महीनों की दावतें तो मेरे पास मौजूद है कि वो चाहे तो पूरा साल मुल्क से बाहर खिताबात अंजाम देते रहे, वो भी तबलीग है, वो भी अच्छा काम है, गलत काम नहीं है। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, दिल की बात मैं बताता हूँ, वो तो कह नहीं सकते। बिलाखिर उन्होंने मुझे अपना बड़ा भाई बनाया, तो मेरा भी तो फर्ज बनता है कि मैं कुछ बातें उनके राज खोल दूं, आपके सामने पता तो रहे। उनके पास मौका नहीं है कि अपने खुसूसी काम अंजाम दे, लेकिन जब आपके हॉस्पिटल की बात आई तो मुसलसल इस फिक्र में थे कि नहीं, अब जब लोगों की खिदमत का मौका है तो फिर मैं इस काम को न छोड़ूं। बहुत बड़ी नेमत है, और ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एहसान है कि क़यादत के साए तले इतने बड़े बड़े काम अंजाम पा रहे हैं। और कायदे मिल्लत जाफरिया ने भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इस प्रोग्राम को इतना अहम समझा कि बाकी बहुत से अहम उमूर छोड़कर यहाँ तशरीफ लाए। इससे पता चलता है कि वो अब उनके दिल में आपका दर्द भी है और मौलाना की खिदमत के मुतरिफ है। अज़ीज़ान गिरामी, अब यहाँ पर मैं चंद नुकात अर्ज़ करना चाहता हूँ। वो ये कि मिली प्लेटफॉर्म सिर्फ एक है, बाकी जो खिदमत करना चाहते हैं, ये कायदे मोहतरम के अल्फाज है जो मैं अपने तरीके से बयान कर रहा हूँ कि मिली प्लेटफॉर्म वो है कि जिसे मरकज में बनाया गया और आप ही के बखर शहर में मुसलसल आगे बढ़ाया गया। इससे ज्यादा बात नहीं कहना चाहता। काश कि जनाब वज़ारत नकवी साहब मरहूम या तशरीफ फरमा होते तो वो तफसीलात मजीद बयान करते। मिली प्लेटफॉर्म अपनी जगह पर हैसियत रखता है। वो बेवकूफ लोग हैं, माजरत के साथ कायदे मोहतरम माफ कीजिएगा, बात में डांटिएगा हमने, कि जो
کسی بیوقوف کی پابندی لگانے کے بعد سمجھتے ہیں کہ ملی پلیٹ فارم ختم ہو گیا، تو اس کا مطلب اگر کل عزاداری میں پابندی لگا دی تو سمجھو کہ عزاداری ختم ہو گئی، گھر میں جا کے سو جاؤ گے، گھر میں جا کے بیٹھ جاؤ گے؟ نہیں، یاد رکھو جب تک الحمدللہ رب العالمین تمام علماء نے مل کر قیادت کو ذمہ داری سونپی ہے اور سونپے رکھی ہے، تب تک قیادت الحمدللہ اپنی خدمات انجام دیتے رہے گی۔ جو کوئی آتا ہے خدمت کرنا چاہے کرے، کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن اس نقطے کو یاد کر لیں کہ اگر قوم کے اندر اتحاد کی فضا کو خراب کرنے کی کوشش کی تو آج ہو سکتا ہے کچھ کامیابی حاصل ہو جائے، تاریخ اسے معاف نہیں کرے گی۔ اس لیے آج یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا را ملی پلیٹ فارم کو مضبوط کیجئے، اس میں آپ کی بقا ہے، اس میں آپ کی عزت ہے۔ عزاداری امام حسین علیہ السلام پچھلے سال چیک کیجئے 1435 ہجری 1436 ہجری کے محرم میں پنجاب میں کتنی ایف آئی آریں کٹی تھی؟ پورا ایک سال حضرت آیت اللہ سید ساجد نقوی صاحب نے مسلسل کوششیں کر کے ایف آئی آریں جمع کی اور اس کو ختم کرانے کی پوری کوششیں کی، اور الحمدللہ آپ نے دیکھا اس کا نتیجہ یہ ہوا، جب آپ نے قیام کیا، مضبوطی دکھائی، تو 1437 ہجری کے محرم میں ایف آئی آرز اتنی نہیں کٹی جتنی پچھلے سال کٹی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ قوم جب ساتھ رہے گی تو پھر قیادت بہترین طریقے سے آگے بڑھتی رہے گی۔ صرف یہی مسائل نہیں، بڑے بڑے بل لائے جاتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین کوشش کی جاتی ہے کہ ایک بہت خطرناک بل لایا جائے، قائد محترم خاموشی سے ایک ہلکی سی پن لگاتے ہیں اور غبارے میں سے ہوا نکل جائے، یہ قیادت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ رب العالمین پورے پاکستان میں عوام کی خدمت کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ مسلسل چند سالوں سے جہاں پانی کی مشکلات ہیں وہاں پر ٹیوب ویل لگائے جا رہے ہیں، ہینڈ پمپ لگائے جا رہے ہیں۔ پرسوں انشاءاللہ قائد محترم کی طرف سے اجتماعی شادی کا پروگرام ہے، تقریباً 48 شادیاں ہو رہی ہیں اس پورے علاقے میں۔ اس 6 مہینے میں قائد محترم نے 300 ہینڈ پمپ لگوائے تاکہ پانی کا جو مسئلہ ہے اس کو حل کیا جا سکے۔ جن گھروں میں حمام اور طہارت کی جگہ نہیں ہے ان گھروں میں حمام اور طہارت کی جگہ بنوا رہے ہیں۔ کیوں؟ تاکہ عوام کی مشکلات کم ہو۔ مومنین کرام، ان تنصر اللہ ینصرکم، وہ اپنی طرف سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اب آپ کا وظیفہ ہے کہ جب ان خدمات کو دیکھ رہے ہیں تو پھر ملی پلیٹ فارم کو مضبوط کریں۔ اور میں پھر یہاں پر آخری نقطہ عرض کرتا چلوں کہ الحمدللہ رب العالمین میرے دوست میرے برادر نے جس محنت سے اس ہاسپٹل کے لیے کوششیں کی ہیں اور جن لوگوں نے ان کا ساتھ دیا ہے قابل ستائش ہے، لیکن یہ ان کی آخری کوشش نہیں ہے۔ آپ کو بہت جلد اس سے بھی بڑی خوشخبریاں ملیں گی انشاءاللہ تعالی۔ صرف اللہ کے دین اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھیے، اور جب یہ نعمتیں ملیں تو ان نعمتوں پر شکر ادا کیجئے۔ وَمَن لَمْ يَشْكُرِ النَّاسِ لَمْ يَشْكُرِ اللَّهِ، جو لوگوں کی خدمت کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا۔ ہاتھ مضبوط کیجئے، اس سے بہت بہتر کام ہو سکتے ہیں، اور انسانیت اور خصوصاً پاکستان کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں نعمت کے طور پر عطا کیا ہے۔ آج جا کے دیکھیے ہندوستان کے کیا حالات ہیں، آج جا کے دیکھیے ہندوستان میں مسلمان کس مشکل سے گزر رہے ہیں۔ 1 منٹ لے کے ایک نقطہ بیان کر کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ ایک درود پڑھ دے محمد والے، بلکہ تقریباً مسلمان رہتے ہیں وہاں پر سازش کر کے، دیکھیں سازش ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے، وہاں پر سازش کر کے ہندو کو کھڑا کیا گیا اور ہندو کو جتوایا گیا۔ میرا نقطہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، عقل مند کے لیے اشارہ کافی، باقی جس کے لیے جو چاہیے لے لیں۔ یاد رکھیے گا اگر آپ نے ہوش و حواس سے کام نہ لیا تو پچھلے الیکشن کی غلطی سے اگر آپ نے سبق حاصل نہیں کیا تو آئندہ اس سے بڑی مار پڑے گی، اور اللہ کی دی ہوئی نعمتیں خدمت کرنے والے اس طرح سے خدمت نہیں کر سکیں گے جس طرح سے کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قائد محترم کا سایہ ہمارے سر پہ قائم رکھے۔